हेलो हेलो चैनल मैथ एजुकेशन कैंप एवं आम डिस्कसन करवा नवम श्रेणीर विजय गणित अनुशील ए तो पे चेल जो मैंने नुआ चैनल को सब्सक्राइब कर दिवस आइकन को प्रेस ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दि जहाद्वे कि मुझे बेलेबी तुम मैं नुआ नुआव इम्पोर्टेन्ट इंपोर्टेन्ट भिडीस सब नहीं कि आसबि तार नोटिफिकेसन तुम मैंने सर्वप्रथमें तो पेला डेरी करवा तो आरंभ कर पूर्व समस्तक मुझे रखुचि

তো দেখ পিলা মানে প্রথমে আমার এক নম্বরের কোণ না ভুল এফ এবং ঠিক লে টি লেখা মানে ট্রু ফলস লেখা তো দেখো পিলা মানে আমি কম করা না প্রথম প্রশ্ন দেখ আইরে দেওয়া আমার ঠিক কি ভুল আমি দেখা তো ঠিক লে আমি টি বলে লেখা ভুল লে এফ বলে লেখা তো প্রথমে দেওয়া আইরে কি মাইনস এক দ্বারা মাইনস দুইশ এক বিভাজ্য তো এটা আমার ঠিক আছে পিলা মানে তো ইখানে টি লিখব ট্রু এটা আমার অনেক নেক্সট সেকেন্ড আই রে কি এক দ্বারা শূন্য বিভাজ্য এক দ্বারা আমার শূন্য বিভাজ্য ইয়ে আমার ট্রু অ নেক্সট হল আমার থার্ড আই রূন দ্বারা পাঁচ বিভাজ্য শূন্য দ্বারা আমার বিভাজ্য এটা আমার ফলস নেক্সট भी रे पूर्ण संख्या परिमेय पूर्ण संख्या परिमेय नुहेँ परिमेय संख्या पूर्ण पूर्णसङ्ख्या हौ हमर गोटे परिमेय संख्या एटा एउटा भुल अहिले त नेक्स्ट वाला देखो भी रे कोन देला ना नाइनस पाँच लेस देन मैनस थ्री तन्सर हेर्नु इएम ट्रु हे इटा ठिक अब ती लेखि नेक्सट होला भिआइ र प्रश्न मइनस

এ বি বিলংছ টু এন হেলে এ বি বিলংছ টু এন হ'ব ত'লে ইয়ে আমাৰ ঠিক অঁ এইটো আমাৰ ট্ৰু লিখিব নেক্সট হ'লে এছৰ প্ৰশ্ন এ বি বিলংছ টু এন হেলে এ মাইনছ বি বিলংছ টু এন হ'ব ইয়ে আমাৰ ফলছ পিলা মানে নেক্সট হ'ল একেণ্ড এই প্ৰশ্ন এ বি বিলংছ টু এন হেলে এ মাইনছ বি বিলংছ টু জেড হ'ব ইয়ে আমাৰ ठीक अहिले नेक्स्ट हे एक सकेन आई अरू ए बी बलङ्स टू जेड हेले, ए बि बलङ्स टु क्यु हे त इमर फल्स भूल युल हे ए बोली फलस नेक्स्ट होला दुई ये इला एक नंबर नेक्स्ट देखा दुई नम्बर प्रश्न शून्य स्थान पूरण तार उत्तर लेख्दाप्रै कहीँ प्रथमे आइरे देला कि एक विभक्त दुई रह जात्मक बिलोमी तो एक व्यक्त दुई रह जगात्मक बिलोमी केते हे माइनस एक विभक्त दुई प्लस ले मनस हे मसले प्लस है जगात्मक बिोमीले बुझिहेला तेक्सट सेकेन्ड एला मस सत र गुणनात्मक बिोमी केत हे मस सत र गुणात्मक एक सात म कन हे लब हरको पल्यास हर एक सात नेक्स थर्ड सा ए কি হওক নিজৰ যোগাত্মক বিলোমি নে শুনো सुन र जगात्मक बिलोमी केत हे सुन कहीँ सुन र त प्लस माइनस मइनस कि नै सही टाइ शुन नेक्स्ट नेट होलाइभि र प्रश्न कहिले ड्यास त निजर गुणनात्मक बिलोमी के त गुणनात्मक बिलोम्मी एक कहीँ एक देख आमे जति एक र आम लब जति हरको पल्यास त बाई एक एक बाई एक जहा एक सय नुहे कि तले सेटा हमर कोन तर कम हे नस तारजर गुणनात्मक बिलोम्मी आंसर अब एक नेक्स्ट नेक्सट भी भिर प्रश्न पूर्ण संख्या सेट रे जगात्मक अभेद पूर्ण संख्या सेट रे जात्मक अभेद हे शून नेक्सट होला भिआई रा प्रश्न कहला जुग्म अजुग्म संख्या रा संख्यार हबो कन मन देख हम आम जुग्म संख्या न दुई गट अजुग्म संख्या नेले तीन तले नलेन तिर जाक जोफल केत हे पाँच तिस्या मिलाए अजुग्म संख्या ति कन् लेख्य जोफल अजुग्म कन् लेखि अजुग्म नेक्स्ट होला भि सेकेन्ड आई क्या ड्या एकमत्र जुग्म मौलिक संख्या अटे जुग्म मौलिक संख्या केही दुई दुईटा हौ एकमत्र जुग्म एवं मौलिक संख्या नेक्सट होला भिथाड आई र प्रश्न कहाँ सर्वनिम्न अजुग्म मौलिक संख्याटी केते सर्वनिम्न अजुग्म एवं मौलिक संख्या अजुग्म मौलिक संख्या के हो तिन संख्या पूर्वहरूख्या केटा एक त एकटा एक जुग्म नुहो कि अजुग्म नुह सरी भुल कहि मौलिक नुह कम्बा जौगिक नुह जुग्म एकटा अब अजुग्म हुन्छ एकटा अब मौलिक नुहेँ कि जौगिक नुहेँ त्यही त स्वतन्त्र संख्या तपाईँ तिन हाम्रो कहाँ गए जुग्म मौलिक संख्या सबुठु सर्वनिम्न होला तर नेक्सट होला आइएक्स र प्रश्न गुणन प्रक्रिया ड्यास को बन्टन कर गुणन प्रक्रिया आमर जोग को जग प्रक्रिया को बंटन करे नेक्स्ट हा एक्सर प्रश्न परिमेय संख्या सेट रे परिमेय संख्या सेट रे दुईटी परस्पर जोगात्मक विलोमी को मिसाइले फल डॅश हेबो फल हमर कोन हा ना शून्य सुनुपे नेक्स्ट हा सेकंड एक्स आई एक्स एन इंटरसेक्शन एन डॅस सरी एन स्टार तले एन इंटरसेक्शन एन स्टार कोन हव ना यार आंसर यासर होईल एन

ତିନି ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ନିମ୍ନଲିଖିତ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପ୍ରଶ୍ନ ପାଇଁ ପ୍ରଦତ୍ତ ସମ୍ଭାବ୍ୟ ଉତ୍ତରରୁ ଠିକ୍ ଉତ୍ତରଟିକୁ ବାଛିକି ଲେଖ ତ ଏଇଠି ଆମର ପିଲାମାନେ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଇଛି ପ୍ରଶ୍ନର ଚାରିଟା ଅପସନ୍ ରହିଛି ତ ଯେଉଁ ଅପସନ୍ଟା ଆମର ଠିକ୍ ହେବ ତାକୁ ବାଛିକି ଲେଖିବା ପାଇଁ କହିଛି ତ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା କ'ଣ ନା ଏନ୍

एउटा हे अप्सन डिजिम भुल नेक्सेन्ड एेड सेट् के सत्य ठीक ठिक ए भित्रु क्याात्मक अभेद शून जोगात्मक अभेद एक गुणनात्मक अभेद शून जात्मक बलोमी मैनस एक रे जेड्रेउटा हे अब जेड हे जात्मक अभेद शून अप्सन ए हैजा अब करेक्ट आन्सर नेक्स्ट होला थर्ड एक्ख निम्खितु के सत्य म भित्र केही ठीक त प्रथम अप्सन क्षुद्रतम मौलिक संख्या संख्याटी तिन तुईटी अजुग्म संख्या संख्यार जोगल अजुग्म नेक्स्ट होला दुईटा अजुग्म संख्या संख्यार जफल अजुग्म तापर कहिला दुईटी मौलिक संख्या संख्यार गुणफल मौलिक त या सत्य हो कोटा ना अप्सन सी दुई अजुग्म संख्या संख्यार गुणफल अजुग्म नेक्स्ट होला देखो ये गला थर्ड आई नेक्सट देखा आइभि र प्रश्न प्रथम प्रश्न देम्नलिखित मध्य के दे सत्य ए भितर कौट ठीक बोली पचार अपन देक्स लेन वाई और वाई देन जेड हेले एक्स लेस देन जेड हे ले एक्स लेस देन वाई और जेड बिलंगस टू क्यू हेले एक्स जेड बिलंगस टू सरी एक्स जेड लेस देन देवै जेड हे सी ऑप्शन एक्स लेस देन वाई और जेड बिलंगस टू क्यू हेले एक्स प्लस वाई লেছ দে ৱাই প্ল জেড ন হৈ পাৰে ডি অপশন দেৰিমেয় সংখ্যা মধ্যম সংখ্যক পৰিমেয় বিদ্যমান তা ভিতৰত পিলা মানে আমাৰ ৰট আনচৰ হৈ যাব ক' এন ৱাই ৱাই লেছ দেন জেড হলে এক্স লেছ দ জেড হ'ব অপচন এ হৈ যাব আমাৰ কাৰেক্ট আনচৰ নেক্সট হ'ল ভি প্ৰশ্ন নিম্নলিখিত মধ্য কেউটি ঠিক অপশ্যন এ দে জিৰ' পইণ্ট নাইন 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 एमितिख त इज लेस द्यान् वान् पोइन्ट जिरो बेला वान् बइ फाइभ र दशमिक परिप्रकाश 5 रो पोइन्ट वान नाइन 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 तिर देला कन् बई थ्री र दशमिक परिप्रकाश नहे डी रे देला एन एक मौलिक संख्या हेले 1 बई एन रो दशमिक परिप्रकाश सर्वदा पौनापुनिक त यहाँ भित्र पहिला मैट आन्सर ना नपसन बी হেল্ল' অপশ্যন বি হৈ যাব আমাৰ ৰাইট আনচৰ ওৱান বাই ফাইভৰ দশমিক পৰিপ্ৰকাশ টি শূন্য দশমিক এক ন ন বুজিহে তাৰপৰা নেক্সট দেখি পেলাই এইটোৱ ভুল হ'ব অপশন বি নুহে আমাৰ আনচৰ হৈ যাব অপশ্ছন এ জিৰ' পইণ্ট নাইন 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 ইজ লেছ দ ওৱান পইণ্ট জিৰ' কাষকি হ'ব পিলা মানে কা দেখ তুমি যদি এইটাক দশমিকেৰে প্ৰকাশ কৰো কণ কৰিব মনে কৰ এইটি আমাৰ হৈ যাব या दशमिक प्रकाश पाँच भाग गर् पाँचले त एक हेन त दशमिक पर्ला शून्य पाँच दुने दस हैगला आन्सर अब खतम यार दशमिक या प्रकाश कले के हुन्छ या जुन दशमिक प्रकाशन दशमिक दुई हौ एक दशमिक पाँच दशमिक प्रकाशा शून्य दशमिक दुई हे त आन्सर कहाँ ठीक होला कि एउटा ठिक होला नि त अप्सन नाम केप्सन एम्र करक्ट आन्सर कहीँक शून्य दशमिक नटा एक ठुलो कम सब बेले ही कम हे तपाईँ एटा ठीक ठिक नेक्स्ट नेक्सट होला देख्न भिआई र प्रश्न एक व्यक्त दुई एवं दुई तीन एवं तीन व्यक्त पाँच चार व्यक्तिको सात मध्यहतम परिम संख्याटी तो त भित्र बृहत्तम परिम संख्याटी हे अप्सन बी दुई तीन नेक्स्ट नेक्सट होला भिसेकेन्ड आई एक व्यक्त दुई एवं दुई व्यक्तिक तिन एन व्यक्त चारि चार एवं चार व्यक्तिको सातमा क्षुद्रतम संख्या तो या भित्र क्षुद्रतम संख्या अब जो केटा ना अप्सन ए आमर हैज अप्सन ए वान् बई टु नेक्सट होला भि थार्ड आई र प्रश्न एक र जात्मक बिलोमी केही टा विलोम बिम्बी समस्या जान्थ्यो माइनस एक अप्सन ए सरी अप्सन सी आम माइनस एक तर नेक्सट देख आईएक्स र प्रश्न देला निम्नलिखित मधुर मध्यटी असत्य ए भित्र केही भुल पहिला लेख्दापि तो अप्सन देला पी ओ क्यू मौलिक होला ग सागु एक पिओ क्यु गणना संख्या पि प्लस क्यु प्लस पिक्यु गुण एक गणन संख्या पिओ क्यु मौलिक संख्या पि प्लस क्यु एक मौलिक संख्या डि अप्सन देला पि एक संख्या पूर्णसङ्ख्या क्यु एक गणन संख्या पिक्यु एक पूर्णसंख्या हे या माने भाइर रइट आन्सर है केटा निओ क्यु मौलिक संख्या हो पि प्लस क्यु एक मौलिक संख्या हुझिला अप्सन सि है अब करेक्ट आन्सर

তিনি নম্বৰ পৰ্যন্ত পাৰ্ট ৱান ডিছকন কৰি থোৱা চাৰি নম্বৰ পাখৰ নেক্সট আমি চেকেণ্ড পাৰ্টে ডিছকচন কৰিব যদি পিলা মানে তুমি মোক মোৰ পূৰ্ব ভিডিঅ'গুড়িক দৰকাৰ আমাৰ আলজেব্ৰাৰ বিজয়ণিতৰ ত'লে তুমি মানে ক' কৰিব মোৰ চেনেল যাব প্লেলিষ্ট যিব প্লেলিষ্ট গ'লে তুমি মানে ক' কৰিব না মোৰ লেখা হিথিব নাইন ক্লাছ আলজেব্ৰা বুলি সেইটাক তুমি মানে অপন কৰিব তুমি মানে আলজেব্ৰাৰ সমস্ত ভিডিঅ'গুড়িক পাৰিব যদি তোমাৰ জেমোটৰ পিলা মানে ভিডিঅ' দৰকাৰ ত'লে জেমোটিৰে ভিডিঅ' অঁ মোৰ চেনেল নাইন ক্লাছ জেমোট্ৰ লেখা হিচাপে সেইটো অ'পন কলে সেই প্লেষ্ট त्यो म जे मेर समस्त भिडियो पापर तिडियो भन्नु लाग निश्चित भावना भिडियो गए लद्यान सब्सक्राइब गर्नु पहिला मलाई सब्सक्राइब निज साङ म भिडियो सेयर गरिदे जहादि एसबु क्वेसन आन्सर भिडियो पाप्से भाक्ट गरिपारे थ्याङ्क यू फर वाचिङ बाय बाई